अस्सलाम वालेकुम। ये तो होना ही था। यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की ने जब हमला किया था, अपनी नौयत का अनोखा और पहला हमला कि छोटे छोटे ड्रोन्स इस्तेमाल किए बड़े बड़े जहाज़ों को नाकारा करने के लिए, तबाह करने के लिए, तो उसी वक्त पता लग गया था कि रूस ने जवाब देना है। पुतिन अब खामोश नहीं रहेगा। हत्ता कि उसने फ़ोन पर ट्रंप को भी ये बात कह दी थी। अब ट्रंप का बयान सामने आ गया है कि जी जो किया है ज़ेलेंस्की ने किया है और अब मैं क्या कर सकता हूँ। अब तो जवाब आना ही था, क्योंकि जवाब आ गया है और अभी ये आगाज़ है। बहुत बड़ा हमला हुआ है यूक्रेन के दारुल हुकूमत पर, बहुत बड़ा हमला रूस ने किया है। खुद ज़ेलेंस्की इसकी तस्दीक कर रहा है। यूक्रेन का सदर जो बड़ा खुश नज़र आ रहा था कि ज़ाहिर है यूरोप की सपोर्ट के बाद ही उसने इस तरह का हमला किया था कि जिस पर पूरी दुनिया में चर्चा था, सब बात कर रहे थे कि इतने सैकड़ों किलोमीटर अंदर जाकर और फिर छोटे छोटे ड्रोन्स का इस्तेमाल करना, इसके लिए कितनी इंटेलिजेंस उन्होंने गैदर की कि किस जगह जाकर उस कंटेनर को खड़ा करना है और उसमें उसके ऊपर वाले हिस्से में ये ड्रोन्स मौजूद थे, छोटे छोटे ड्रोन्स जो आमतौर पर आप देखते हैं कोई भी किसी जगह भी वो अवेलेबल हो जाते हैं। कोई ये नहीं कि वो हथियार ले जाने वाले ड्रोन्स थे, लेकिन उन ड्रोन्स का इस्तेमाल इस तरह किया कि उनको ले जाकर टकराया बड़े बड़े जहाज़ों के फ्यूल टैंक से, और वो जहाज़ यानी न्यूक्लियर बॉम्ब कैपेबिलिटी वाले जहाज़ थे, उनको तबाह कर दिया। तो उसके बाद रूस से मुज़ाकरात की भी बात हो रही थी, तो पुतिन ने कहा कि ये सब दो नंबरी थी, और जिस तरह हमारी ट्रेन की पटरियों को निशाना बनाया गया, आम शहरियों को नुकसान पहुंचाया, ये अब दहशतगर्दी हुई है रूस के खिलाफ, रूस के शहरियों के खिलाफ, इसका मैं बदला लूंगा। और ट्रंप को उन्होंने वाज़ेह कर दिया था। अब जो ताज़ा हमला है उसके बाद ज़ेलेंस्की कह रहा है कि हमें बचाओ, जो यूक्रेन का सदर है, और कह रहा है कि आलमी बरादरी इसका नोटिस ले, आएँ बचाएँ। ये तो उस वक्त भी सोचना चाहिए था कि अगर यूरोप के कहने पर या दीगर मालिक के कहने पर आप ये काम कर रहे हैं तो क्या ये मुमकिन था कि पुतिन खामोश रहता। इसलिए अब इस बारे में ट्रंप ने भी ये बात कही है कि ये तो होना ही था, और वो भी बरह रास्त किसी तरह की मदद को नहीं आ रहा यूक्रेन की या ज़ेलेंस्की की। ज़ेलेंस्की अब ज़ाहिर है छुपा फिरता है, उसकी लोकेशन का ही पता नहीं होता कहाँ है क्या है। तो अब खबर यह है कि ज़ेलेंस्की गेव पुतिन रीज़न टू बॉम्ब द हेल आउट ऑफ यूक्रेन। ट्रंप ने कहा है कि ज़ेलेंस्की ने खुद ये मौका दिया पुतिन को कि वो तबाही फेर दे, उड़ा कर रख दे अब यूक्रेन को। द यूएस प्रेसिडेंट सेड ही डिडंट लाइक कीव्स एस्केलेटरी अटैक्स ऑन रशियाज न्यूक्लियर ट्रायड, कि रूस के जो न्यूक्लियर कैपेबल जहाज़ थे उन पर जिस तरह से हमला किया है। ट्रंप ने कहा कि मुझे ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई यूक्रेन की, और वो पहले यूक्रेन की जंग से निकलना चाहते हो, कहते हैं बिलियंस ऑफ डॉलर्स हमारे खर्च हो गए हैं, यूक्रेन को हम सपोर्ट करते हैं। ज़ेलेंस्की को बुला के उसने उनकी बड़ी बेइज्जती भी की थी। अब जनाब खबर ये है कि यूक्रेन की तरफ से जो ये रिसेंट अटैक किए गए थे लॉन्ग रेंज न्यूक्लियर कैपेबल रशियन बॉम्बर्स पर, उसके बाद अब बहुत ज़्यादा कशीदगी बढ़ गई है रूस के और यूक्रेन के दरमियान, और जो हालिया कोशिशें थी तुर्की की जंगबंदी की वो नाकाम होती नज़र आ रही हैं। और ज़ेलेंस्की ने जिस तरह का हमला कर दिया उसके बाद उसमें कोई ज़्यादा पेशरफ्त हो ही नहीं सकती थी। अच्छा, अब जिस तरह से कहा गया रूस की तरफ से कि जी इन्होंने हमारे शहरी इलाकों को भी नुकसान पहुँचाया और 7 लोग हमारे इसमें हलाक हुए, 120 लोग ज़ख्मी हुए थे जिनमें बच्चे भी शामिल थे, तो पुतिन इस पर बड़ा सख्त है, उसने बड़ा सख्त स्टांस लिया। उन्होंने कहा जी अब जवाब तो हमारा देना ही देना था। और फिर ट्रंप ने जुम्मे के दिन बताया रिपोर्टर्स को, जर्नलिस्ट को, कि मुझे अच्छा नहीं लग रहा, कशीदगी बढ़ रही है, लेकिन जो कुछ अब हो रहा है अब कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, पुतिन किसी भी हद तक जा सकता है। वेल दे गेव पुतिन रीजन टू गो इन एंड बॉम्ब द हेल आउट ऑफ देम लास्ट नाइट। तो पुतिन ने कहा कि भाई अब तो ये ट्रंप ने कहा कि खुद यूक्रेन के सदर ने अब रूसी सदर पुतिन को ये एक जवाब फराहम कर दिया है कि वो अब बहुत बड़ा हमला करे यूक्रेन पर। ये मैं आपको बता दूं, हमने पिछली वीडियो में तफसील से डिस्कस किया था कि रूस की फ़ौजें, ज़मीनी फ़ौजें, वो आगे बढ़ रही हैं एक बड़े अहम शहर की तरफ और करीब पहुंच गए हैं, जहां करीब पहुंच के वो तोपखाने का भी इस शहर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, ड्रोन्स का भी कर सकते हैं और दीगर असला भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी आपको करीब पहुंचना था। ड्रोन्स की कई दफ़ा रेंज इतनी ज़्यादा नहीं होती कि वो कोई 100 किलोमीटर दूर से आप ड्रोन्स का इस्तेमाल कर सकें। उनका रडार या पीछे राब्ता इतना दूर तक नहीं रह सकता। खैर, तो अब जो इस वक्त रिस्पॉन्स आया है, जवाब आया है, उसमें बड़े हमले किए गए हैं अब यूक्रेन के दारुल हुकूमत पर, और इसमें जनाब लार्ज स्केल स्ट्राइक्स की हैं रूस ने। रूसी मिलिट्री इसकी तस्दीक कर रही है यूक्रेन के डिफेंस इंडस्ट्री साइट्स पर इन्होंने, और ये कहते हैं जी हमने यूजिंग एयर, सी एंड लैंड बेस्ड मिसाइल्स एज वेल एज अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स यानी UAVs, ड्रोन्स, कह रहे हैं कि हमने
فضا سے بھی مار کیا ہے, زمینی حملے بھی کیے ہیں اور سمندر کے ذریعے بھی حملے کیے ہیں. یہ روس نے اس کی تصدیق کی ہے. The targets of the overnight strikes included design bureaus, enterprises involved in the production and repair of Ukraine's weapons and military equipment. جہاں ان کی ساری پلاننگ ہوتی تھی ان جگہوں کو نشانہ بنایا یوکرین کی. پھر جہاں ان کے اسلحے تیار ہوتے تھے ان کو تباہ کیا ہے, اور جہاں ان کے اسلحے کو ریپیئر کیا جا رہا تھا, ملٹری اکوپمنٹ کو, ورک شاپس فار دا اسمبلی آف اٹیک ڈرونز, ان کو نشانہ بنایا ہے. فائٹ ٹریننگ سینٹرز ایز ویل ایز ویئر ہاؤسز آف ویپنز اینڈ ملٹری اکوپمنٹ. تو جو بھی ملٹری انسٹالیشنز تھی, اکوپمنٹ تھا, یہاں تیار ہوتا ہے, یہاں سپلائی ہوتا ہے, ورک شاپس ہیں, ٹریننگ ہو رہی ہے, فائٹ سینٹرز ہیں, جو ہے سب کو نشانہ بنایا گیا ہے. اور اس نے کہا ہے کہ اب یہ تو کوئی شک نہیں رہا, پیوٹن نے کہا ہے کہ یہ اب دہشت گردی کی طرح سے ان سے ڈیل کرنا پڑے گا, کہ جس طرح دہشت گردوں سے ڈیل کیا جاتا ہے. یہ بڑا واضح طور پر اب پیوٹن نے کہہ دیا ہے. تو ابھی یہ آغاز ہے, ابھی تو ایسے لگ رہا ہے کہ پیوٹن نے اس سے آگے بھی اب جواب دینا ہے. اسی طرح بی بی سی بھی لکھ رہا ہے, ابھی میں نے جو آپ کو خبر بتائی یہ آر ٹی کی خبر تھی, پھر بی بی سی اس پہ لکھ رہا ہے کہ روس نے یوکرین کے دارالحکومت سمیت دیگر علاقوں پر فضائی حملے کیے جس میں 3 افراد ہلاک اور 49 زخمی ہوئے. صدر زیلنسکی یعنی یوکرین کے صدر زیلنسکی کے مطابق حملے میں 400 سے زائد ڈرونز اور 40 سے زائد میزائل استعمال کیے گئے, جبکہ زخمیوں کی تعداد میں اضافے کا خدشہ ہے. یہ ہے جی. اب یہ وہی بات ہے کہ جس طرح بھارت نے نہیں کہا تھا جی ہم نے کہا کیا ہے, ہم نے تو پاکستانی فوج کو نشانہ نہیں بنایا. اب یوکرین بھی اگر اس طرح کی بات کرے گا جی ہم نے تو ان کے جہازوں کو نشانہ بنایا تھا, تو اس نے بھی جواب میں انہی چیزوں کو نشانہ بنانا ہے جو آپ کا ملٹری اکوپمنٹ ہوگا, جس طرح پاکستان نے بڑا بھرپور جواب دیا. اب روس بھی یہی کر رہا ہے کہ یوکرین کے ملٹری اکوپمنٹ کو نشانہ بنا رہا ہے اور کہہ رہے ہیں آپ نے ہمارے سویلینز کو بھی مارا ہے. پیوٹن الزام لگا رہا ہے اور یوکرین کہتا ہے نہیں تم نے ہمارے سویلینز پر اٹیک کیا ہے. لیکن جتنے یہ بتا رہے ہیں کہ میزائل اٹیکس ہوئے ہیں یا ڈرونز کا استعمال ہوا ہے, تو جو زخمیوں کی تعداد ہے اس سے بھی یہ لگ رہا ہے کہ اگر یہ سویلین آبادی کو ہی اٹیک کیا جاتا تو پھر تو بہت زیادہ نقصان ہو سکتا تھا, اس سے کہیں زیادہ. اچھا جی, یوکرینی حکام کے بقول جمعے کی صبح یوکرین میں بڑے پیمانے پر کیے گئے روسی حملوں کے نتیجے میں کم از کم 3 افراد ہلاک ہوئے. روس کا دعویٰ ہے کہ ان حملوں میں یوکرینی فوجی ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا ہے. یہ DW کی نیوز ہے, جرمن ٹیلی ویژن, اور جرمنی اس وقت یوکرین کا ہی ساتھ دے رہا ہے. حملوں میں ہلاکتیں بھی ہوئی ہیں. صرف کیف کو نشانہ نہیں بنایا گا زیلنسکی. اچھا, زیلنسکی کہہ رہا ہے کہ صرف ہمارے دارالحکومت کو نشانہ نہیں بنایا گا, اور بھی بڑی تباہی کی ہے روس نے. اور یہ جی ولادیمیر زیلنسکی نے کہا ہے کہ ملک بھر میں ان کے حملوں میں 50 افراد زخمی اور کیف کے علاوہ دیگر کئی شہروں کو بھی نشانہ بنایا گیا. اس روسی کارروائی کے بعد انہوں نے مغربی اتحادیوں سے روس پر دباؤ بڑھانے کی اپیل کی ہے کہ جی آپ دباؤ بڑھائیں, اب اس سے کچھ نہیں ہو رہا, خود تو پہلے اٹیک کر لیا ہے, اب کہہ رہے ہیں جی وہ میرے اتحادی جو ہیں وہ روس پر دباؤ بڑھائیں. یوکرینی فضائیہ نے بتایا کہ روس نے ان حملوں میں تقریباً 407 ڈرون استعمال کیے, جو اس جنگ میں ایک ہی حملے میں استعمال ہونے والے سب سے زیادہ ڈرونز تھے. اس کے علاوہ 45 کروز اور بیلسٹک میزائل بھی داغے گئے. کیف کی فوجی انتظامیہ نے کہا ہے کہ روسی حملوں کے باعث میٹرو ٹرانسپورٹ سسٹم بھی متاثر ہوا ہے, کیونکہ ایک میزائل نے اسٹیشنوں کے درمیان ٹریکس کو نقصان پہنچائے. ریاستی ریلوے کمپنی نے کہا ہے کہ وہ شہر کے باہر ریلوے لائن کو نقصان پہنچنے کے باعث بعض ٹرینیں متبادل راستوں میں منتقل کر رہی ہے. یوکرینی صدر زیلنسکی نے روس پر دباؤ ڈالنے کے لیے عالمی برادری سے عملی اقدامات کا مطالبہ کیا. جی عالمی برادری آئے ہمیں بچائے. انہوں نے ایکس پر مطالبہ کیا اگر کوئی روس پر دباؤ نہیں ڈال رہا اور جنگ کو مزید وقت دے رہا ہے تاکہ مزید زندگیاں ختم ہوں تو یہ مجرمانہ خاموشی ہے اور اس جرم میں شراکت داری ہے, ہمیں فیصلہ کن انداز میں عمل کرنا ہوگا. اب یہ جو باتیں کر رہا ہے, یہ تو جو ڈرون حملے کیے تھے روس پر اس سے پہلے سوچنا چاہیے کہ اتنا بڑا اور ایک نئی جنگ کی تیاری یا ایک انداز نیا اپنایا گیا جو آج تک نہیں تھا, تو اس کے بعد یہ تو ہو نہیں سکتا تھا روس جواب نہ دے, اور اب وہ جواب دینے پر آ گیا ہے. میزائل ہی میزائل, ڈرونز ہی ڈرونز, کئی بم گرا دیے اس نے. اور ابھی یہ آگے بڑھے گا معاملہ, ابھی اتنی آسانی سے نہیں یہ اب لگتا ہے سلجھے گا, اور ابھی اور بھی شاید روس اس سے بڑے اٹیک کرے اور اس کے بعد پھر زیلنسکی شاید کہے کہ جی اچھا جو مزید شرائط تھی روس کی ہم مانتے ہیں, اور پھر کہیں مذاکرات جا کر کہیں کامیاب ہوں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.